अस्सलाम वालेकुम हज़रात, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। और आज हम रिएक्ट करने वाले हैं मौलाना तरीक़ जमील साहब की वीडियो पर, जिसका टाइटल है अल्लाह के नबी को अपनी उम्मत से कितनी मोहब्बत थी। अल्लाह के नबी रात दिन अपनी उम्मत के लिए रोया करते थे। अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। और हमारे चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तेरी उम्मत एक नेकी करेगी 10 लिखूंगा। ये है इंटरनेशनल लॉ। आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हमारे नबी तक ये आ रहा था। कोई मुसलमान ईसा अलैहिस्सलाम का उम्मती, मूसा अलैहिस्सलाम का उम्मती, पिछले नबियों का उम्मती एक नेकी करेगा 10 लिखी जाएंगी। तो मेरे नबी कहते ठीक है यार, ठीक, सबके साथ यही था, हमारे साथ भी ऐसा। क्या या अल्लाह, मेरी उम्मत को तो ज़्यादा मिलना चाहिए, ज़्यादा मिलना चाहिए। अच्छा चलो ठीक है, आपकी तो फैल मन ज़ल्लज़ी युक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसनन फ़युज़ाइफ़ लहू अज़आफ़न कसीरा। कोई है मुझे कर्जा दे के मैं कई गुना करूं? तो कई गुना में वजाहत नहीं थी, तो फिर आपने अर्ज़ किया अल्लाह कुछ और हो जाए। ज़िद उम्मती, ज़िद उम्मती। तो अल्लाह ने तीसरी आयत उतारी, मसलुल्लज़ीन युनफ़िक़ून अम्वालहुम फ़ी सबीलिल्लाह कमसलि हब्बतिन अंबतत सबअ सनाबिल फ़ी कुल्लि सुंबुलतिन मिअतु हब्बा वल्लाहु यज़ाइफ़ु लिमन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम। ऐ मेरे महबूब, तेरा उम्मती 1 रुपया खर्च करेगा 700 लिखूंगा। 1 पे 700 गुना ठीक है का नहीं? ज़िद उम्मती, और दे और दे। मेहरबान, मेहरबान, शफीक, रहीम। अल्लाह अपने बारे में कहता है रऊफ़ुर रहीम, अपने हबीब के बारे में फरमाते हैं रऊफ़ुर रहीम। तो अल्लाह ताला ने कहा अच्छा मेरे हबीब, लगता है ज़रब तकसीम पे तू राज़ी नहीं होगा। इन्नमा युवफ़्फ़स-साबिरून अजरहुम बिग़ैर हिसाब। मैं आपकी उम्मत के सब्र वालों को बेहिसाब अपनी शान कर दूँ। ठीक है, हाँ अब ठीक है, अब ठीक है। आपने फरमाया हर नबी को अल्लाह ने एक खास स्पेशल दुआ दी, उन्होंने मांग ली, अल्लाह ने मुझे दी। कहा मेरे हबीब मांग। मैंने कहा नहीं मैं नहीं मांगता। और क्यों? कहा मैं क़यामत के दिन अपनी उम्मत की बख्शिश के लिए मांगूंगा, यहां नहीं मांगता। हज़रत आयशा के घर में आए, सबसे महबूब बीवी आयशा, एक बताया अल्लाहुम्मा हाज़ा क़समी फ़ीमा अमलिक वला तुआख़िज़नी फ़ीमा तमलिकु वला अमलिकु। ऐ मेरा रब तू गवाह है, मैं अपनी बीवियों में इंसाफ करता हूँ, लेकिन मेरी मोहब्बत आयशा से ज़्यादा है, इस पे मेरी पकड़ ना फरमाना। जिनके गोद में लेटे हुए, जिनके सीने पर सर रखे हुए अल्लाह को जान दी, जिनके हुजरे में क़यामत तक के लिए आराम गाह बनी, वो अम्मा आयशा, वो अम्मा आयशा जिसके हुजरे में सिद्दीक़ व फारूक सोए हों, वो अम्मा आयशा जिसकी वजह से तयम्मुम मिला, जिसकी पाक दामनी को बताने के लिए अल्लाह आया। यूसुफ अलैहिस्सलाम पे तोहमत लगी ज़िना की, तो एक बच्चे ने गवाही दी, व शहीद शाहिदुन मिन अहलिहा। और मुनाफिकीन ने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर इस गुनाह की तोहमत लगाई, तो मेरा अल्लाह खुद गवाह बन के आया और अल्लाह ने कुरान उतारा। वो या रसूल अल्लाह मेरे लिए दुआ तो करें। कह रही या रसूल अल्लाह मेरे लिए दुआ तो करें। तो आपने कहा अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ले आयशा मा तक़द्दम मिन ज़ंबिहा व मा तअख़्ख़र व मा असर्रत व मा अअलनत। या अल्लाह आयशा के अगले पिछले गुनाह माफ़ फरमा, जो छुप के किए, जो खुल के किए, माफ़ फरमा। हज़रत आयशा इतनी खुश हुई कि ज़मीन पे लेट गई, और कभी यूं हो कभी यूं हो। आपने कहा आयशा क्या हुआ? या रसूल अल्लाह मैं खुश हो रही हूँ, आपने इतनी बड़ी दुआ मुझे दी है। अरे या रसूल अल्लाह हमने क्या कर दिया? आपने फरमाया आयशा ये दुआ मैं अपनी उम्मत के लिए रोजाना मांगता। तू सबसे महबूब बेगम है तेरे कहने पर, लेकिन अपनी उम्मत की आने वाली नस्लों तक के लिए मैं रोजाना अल्लाह से ये दुआ मांगता हूँ। मेहरबान, हबीब, रऊफ, रहीम। ऊपर रब्ब कायनात, नीचे रब्ब मोहम्मद, दो हस्तियों के दरमियान मेहरबान तरीन
مہربان ترین رحیم ترین. ایک صحابی آتے ہیں، یا رسول اللہ زنا ہو گیا ہے، مجھے سنگسار کریں، یعنی پتھر مار مار کے مجھے قتل کیا جائے. ہے وہ منہ سے فرما رہے ہیں اور آپ یوں منہ پھیر رہے ہیں، جاؤ جاؤ کوئی نہیں کیا. وہ آ گیا، میں نے کیا ہے. جاؤ جاؤ کوئی نہیں کیا. وہ پھر ادھر آیا، جی میں نے کیا ہے. آپ نے جاؤ جاؤ کوئی نہیں کیا. وہ پھر ادھر آیا، میں نے کیا ہے. 4 دفعہ ہو گیا. یا 4 گواہ ہوں یا 4 دفعہ شہادت ہو، 4 دفعہ اقرار ہو. تو پھر آپ نے اس کی جان بچانا چاہیے. او بھئی یہ نشے میں تو نہیں. کوئی ایک آدمی کہتا نشے میں تو آپ اٹھا دیتے. کہا جی نہیں نہیں نشے میں نہیں. یہ بھی نہ مسئلہ حل ہوا تو آپ نے ایک اور راستہ اختیار فرمایا. او بھئی یہ پاگل تو نہیں. کوئی ایک آدمی کہتا پاگل ہے تو آپ اٹھا دیتے. کہا جی نہیں پاگل نہیں ہے. چلو اللہ کے حکم کو پورا کرو. اور ثابت بن حزال سے فرمایا لو سترتہ بثوبک. انہوں نے ابو بکر سے کہا مجھ سے گناہ ہوا ہے، کہ توبہ کر، چپ کر. پھر قرار نہیں آیا. عمر سے کہا مجھ سے گناہ ہوا ہے، کہ توبہ کر، چپ کر. پھر نہیں اندر میں اطمینان. ثابت بن حزال کے پاس گئے، یہ ہو گیا، کہ جاؤ اللہ کے نبی کو بتاؤ. بتایا تو یہ ہو گیا، حد لگی. تو آپ نے ثابت کو گلا دیا، نہ بھیجتا میرے پاس. چور کا ہاتھ کٹا، آپ رونے لگے. اے او کوئی ایسا مہربان پہلے مجھے دکھا دو، کس کی ساتھ بغاوت کی ہوئی ہے، کس سے ٹکر لی ہوئی ہے. میں تو دین سیکھنا چاہتا تھا، میرے باپ نے مجھے گھر سے نکال دیا. میں کوئی چور ڈاکو بننے نہیں جا رہا تھا، لیکن ماں باپ سے بھی خواہشات ٹکرائیں تو وہ نکال دیتے ہیں. 23 نومبر بروز ہفتہ 1972 صبح کے 9 بجے میرے دل پر نقش ہے. 18 سال کی عمر میں باپ گھر سے نکال جاؤ، تو مولوی بننا تو میرے گھر ہی سے نکل جا. میرا نبی بھی قیامت کے دن کہہ دے نکل جاؤ، دور ہو جاؤ میری نظروں سے. زنا کے اڈے چلا کے آئے ہو، سود کے اڈے چلا کے آئے ہو، شرابوں کی دکانیں چلا کے آئے ہو، جھوٹ فراڈ کے کاروبار کر کے آئے ہو، نکل جاؤ. نہیں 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 نہیں. سوری انسانیت آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام نبی کہیں گے یا رب نفسی نفسی، یا رب نفسی نفسی، یا رب نفسی نفسی، یا اللہ ہماری جان بچا. ابراہیم علیہ السلام کہیں گے یا اللہ میں نہیں کسی کا سوال کرتا، میری جان بچا. عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے یا اللہ میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا، میری جان بچا. تو عام انسانوں کا کیا حال ہوگا؟ نفسی نفسی نفسی. داؤد و سلیمان باپ بیٹا پر دونوں نفسی نفسی. یحییٰ زکریا باپ بیٹا پر دونوں نفسی نفسی. یوسف یعقوب باپ بیٹا پر نفسی نفسی. یعقوب اسحاق باپ بیٹا پر نفسی نفسی. اسحاق ابراہیم اسماعیل ابراہیم باپ بیٹا پر نفسی نفسی. ہارون موسیٰ بھائی سگے پر نفسی نفسی. ہاں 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 اسی پھرے ایک آواز ہے یا رب امتی امتی. ایک آواز ہے یا رب امتی امتی. یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ کون امت کہہ رہا ہے؟ اور تو ماں نہیں پوچھتی، نبی نہیں پوچھ رہے یہ کون ہے. کیا دیکھیں گے کہ میرے تیرے نبی، کائنات کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ اٹھے ہوئے، جھولی پھیلی ہوئی، آنسو بہ رہے ہیں. اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. کون سی امت؟ جنید بغدادی جیسے؟ نہیں نہیں، میرے تیرے جیسے کالے منہ والے جنہوں نے ساری زندگی فل بغاوت کی اللہ کے نبی سے، ان کے لیے آنسو بہ رہا ہے. میری امت. او میرے بھائیو، کتے جتنے وفادار تو بن جائیں. جو مالک کی روٹی کھاتا ہے در نہیں چھوڑتا ہے. پھر میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو اچھے گھوڑے اچھے کتے رکھنے کا شوق تھا. جب میں چھوٹا تھا تو ایک السیشن کتا تھا،
गधे जैसा, इतनी बला था, कोई आता उसको पड़ जाता था। और हम छोटे छोटे बच्चे छड़ियां लेकर उसको मारते थे, वो आगे टऊ टऊ करता रहता था और ज़बान हाल से कहता था तेरे बाप की रोटी खाई है, तुझे कुछ नहीं कहूंगा, किसी और को ले आ, फिर देख मैं क्या करूं। पता नहीं कहां से याद आ गई, 45 साल पुरानी बात। उसका नाम था जैकी, और मेरी आंखों के सामने आ गया है कि वो उसको वो रोटी डालते थे, वो खाना खा रहा होता था। खाना खाते खाते अजान हुई, कोई ईमान वाला नहीं उठा, लेकिन मुझे जैकी याद आ गया। वो खा रहा होता था, मेरे वाले कहते जैकी, तो वो रोटी छोड़ के आ जाता था। बताओ मेरे आका क्या होगा, कुत्ते से नीचे तो ना जाए। क्या मेरा रब सो गया है? क्या जन्नत को आग लग गई है? क्या जहन्नम को पानी से बुझाया जा चुका है? या क्या अल्लाह का कुरान बदल गया है? करबलाओं में शहीद होने वाले बेवकूफ़ करार दे दिए गए हैं, और यजीद और शिमर और इब्ने ज़ियाद वो हीरो करार दे दिए गए हैं। तो जाओ जो मर्जी करो, कुरान बदल दो, तारीख बदल दो, जन्नत को आग लगा दो, जहन्नम को पानी से बुझा दो, और अगर ये नहीं हो सकता वापस आ जाओ, वापस आ जाओ। ये रास्ते मंजिल की तरफ नहीं जाते। तुम्हारी मंजिल डॉलर पाउंड नहीं है, ब्रिटिश पासपोर्ट नहीं है, तुम्हारी मंजिल अल्लाह है, तुम्हारी मंजिल अल्लाह है, तुम्हारी मंजिल अल्लाह है। और पहुंचाने वाला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, पहुंचाने वाले मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हैं, पहुंचाने वाले मुहम्मद